फलक पोश पहाड़ी सिलसिले हिंदुकुश के दामन में वाक़ वादी सवात को परवरदिगार ने अगर एक तरफ बड़ी फयाजी के साथ फितरी हुस्न से नवाजा है तो दूसरी तरफ इसकी तारीखी अहमियत अपनी जगह मुसल्लम है। ये जन्नत नज़ीर वादी अपने दामन में हज़ारों साल की तारीख समोए हुए है, जहाँ अब भी गंधारा तहजीब के सैकड़ों खंडरात और अनगिनत आसार जा बजा बिखरे पड़े हैं। वादी सवात पाकिस्तान की दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से शुमाल की तरफ 237 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है, जहां M1 और M16 मोटरवे के जरिए तकरीबन 3 घंटे और पेशावर से तकरीबन 201 किलोमीटर के फासले से M1 और M16 मोटरवे के जरिए तकरीबन 2.5 घंटे की मुसाफत तय करने के बाद पहुंचा जा सकता है। वादी सवात माजी में एक तहजीब याफ्ता और मुकद्दस सल्तनत रहने के साथ साथ गंधारा तहजीब में अहम मकाम रखती है, जो टेक्सला और चारसदा के साथ साथ मशहूर तिजारती, सकाफती, मजहबी और इल्मी मरकज़ रह चुकी है। तारीख के औराक से गिरद उड़ाएं तो पता चलता है कि गंधारा तहजीब के अलावा वादी सवात ने अपनी गोद में मुख्तलिफ तहजीबों को पाला पोसा है। कदीम ज़माने में सवात को उद्याना कहा जाता था। ये लफ्ज़ उद्याना सबसे पहले हमें फाहियान के सफ़रनामे में मिलता है। वादी सवात में बुद्ध मत के अहम आसार, जिनमें बेशुमार स्तूपे, खानकाहें, रिहायशी इमारतें, किले, रॉक पेंटिंग और बड़ी तादाद में चट्टानों पर तराशे गए मुजस्समे जा बजा बिखरे पड़े हैं। यही वो सरजमीन है जो बुद्ध मत के पैरोकारों और हिंदुओं के लिए मुकद्दस तरीन जगह की हैसियत रखती है। यहाँ आने के लिए तमाम बुद्ध मत के पैरोकार बेताब हैं। तिब्बत और चीनी ज़ायरीन के सफ़रनामों से पता चलता है कि सवात में 1400 से ज़ायद खानकाहें और स्तूपे थे। इन खानकाहों में 18,000 से ज़ायद राहिब इल्म हासिल करते और इबादत में मसरूफ़ दिखाई देते थे। मौजूदा दौर में सवात में अब भी चंद स्तूपे और खानकाहों के आसार मौजूद हैं, जिनमें बुतकड़ा, सैदो शरीफ, शंगरदार, अमलुक दरा, नीमोग्राम, टोकर दरा और अब्बास साहिब चीना की खानकाहें और स्तूपे काबिल जिक्र हैं। नाजी ग्राम की साइट तो मैं तो बिल्कुल इसके लिए तैयार नहीं थी कि यहाँ पे इतनी अच्छी कंडीशन में 3 स्तूपा होंगे, एक विहारा होगा और ऊपर तक उनकी मंक्स की ड्वेलिंग्स होंगी। आई वॉज टोटली अनप्रिपेयर फॉर दैट। वो बहुत ही अच्छी कंडीशन में है। जिन लोगों को हाइकिंग का शौक़ है और साथ साथ आर्कियोलॉजिकल साइट्स देखने का शौक़ है, आई थिंक दिस इज़ अ प्राइम साइट। आई एम डिलाइटेड एंड आज मेरी खुशी की इंतहा नहीं है कि मैं आबा साहब चीना बुद्ध मत कम्प्लेक्स आई हूँ। यहाँ के माहौल की खूबसूरती बयान से बाहर है। मेरे पास अल्फाज नहीं हैं कि मैं अपनी कैफियत को बयान कर सकूँ। मैं तमाम बैनुल-अक़वामी सियाहों से कहती हूँ कि वो वक्त निकाल कर यहाँ की सैर करने में बिल्कुल हिचकिचाहट महसूस ना करें। you will be very happy that you came here. सवात के आसार कदीमा में बाजीरा की खंडरात इंतहाई अहमियत के हामिल हैं, जिसे 327 क़ब्ल मसीह में सिकंदर आज़म ने फतह किया था। यूँ इसे सिकंदर आज़म के शहर से मौसूम किया जाता है। इसे हिंदू यूनानी दौर में एक मजबूत फौजी छावनी के तौर पर बनाया गया। बाद में साका पार्थियन दौर के लोगों ने इसे बरकरार रखा और जब इसकी फौजी छावनी की हैसियत ख़त्म हुई तो एक बड़े शहर की हैसियत इख्तियार कर गया। अतालवी आसार कदीमा की मिशन के सरबराह डॉक्टर लूका के मुताबिक बाजीरा मुस्तकबिल में पाकिस्तान के सबसे अहम और बड़े आसार कदीमा के मकामात में से एक होगा। हाल ही में यहाँ एप्सिडल टेम्पल की दरियाफ्त से यहाँ की अहमियत में मजीद इजाफा हुआ है। गोंडई पहाड़ी के ऊपर आसार कदीमा के माहरीन ने हिंदुओं की मजहबी इमारत के आसार दरियाफ्त किए हैं, जिनका ताल्लुक 7वीं और 8वीं सदी ईस्वी के तुर्क शाही दौर से है। Archaeological sites are very important. इस खित्ते के आसार कदीमा इंतहाई अहमियत के हामिल हैं। बरसों की तहकीक के बाद सवात के आसार कदीमा के मकामात जनूबी एशिया और वस्ती एशिया में रोनुमा होने वाले बहुत से तारीख़ी और सकाफ़ती वाक़यात की समाजी और सकाफ़ती पेचीदगियों और इनकी तरक्की को समझने के लिए कलीदी सबूत समझे जाते हैं।
بروکلی گنبد بدھ مت دور کا ایک اہم وہاڑا ہے جو قدیم فن تعمیر کا ایک شاہکار ہے۔ یہ بدھ مت کے وہاڑوں میں واحد محفوظ عمارت ہے جسے دوسری صدی عیسوی میں تعمیر کیا گیا تھا۔ اس وہاڑے کو اس لحاظ سے بھی بڑی اہمیت حاصل ہے کہ یہ پورے جنوبی ایشیا میں بدھ مت دور کی قدیم فن تعمیر کی واحد 2 منزلہ عمارت ہے۔ سوات میں راک فن کو ہم 2 حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں۔ ایک پتھروں پر کندہ کی گئی تصویریں جو نقشے ہجر اور کتبوں پر مشتمل ہیں، جبکہ دوم پتھروں پر بنائی گئی پینٹنگز ہیں۔ پتھروں یا چٹانوں پر کندہ کاری تو ویسے سوات کے مختلف حصوں میں دیکھی جا سکتی ہے، تاہم ان میں گوگدرا کے مقام پر جی ٹی روڈ کی بالکل قریب ایک بڑے چٹان پر سینکڑوں کی تعداد میں کندہ کی گئی نقش نگاری سب سے قدیم معلوم ہوتی ہے۔ سوات میں بریکوٹ تحصیل کی کنڈاک اور کوٹا وادیوں میں قدیم زمانے کی پینٹنگز کے تقریباً 49 نمونے آج بھی بڑی بڑی چٹانوں اور غاروں میں پتھروں پر اپنی عظمت کے قصے سنانے کو بے تاب ہیں۔ وادی کنڈاک بدھ مت کے آثار کے علاوہ قدیم پینٹنگز کے لیے بھی مشہور ہے۔ یہ قدیم پینٹنگز تصویری علامتوں، تصور نگاری اور روح نگاری پر مشتمل ہیں۔ یہ سیاحوں، تاریخ دانوں اور آثار قدیمہ کے ماہرین اور ثقافت سے جڑے لوگوں کو پہلی نظر میں اپنی طرف راغب کرتی ہیں۔ قدیم ادھیانہ میں بدھ مت اور ہندو مت ادوار کی چٹانوں اور پتھروں پر کندہ کیے گئے سینکڑوں مجسمے، جن میں ابھی چند باقی ہیں، انتہائی اہمیت کے حامل ہیں۔ یہ مجسمے جہاں ایک طرف قدیم ادھیانہ میں علم و فن اور تہذیبی عروج کو ثابت کرتے ہیں تو دوسری طرف اس بات کی بھی نشاندہی کرتے ہیں کہ سرزمین ادھیانہ ایک خوشحال سلطنت تھی۔ ان میں جہان آباد منگلور کے مقام پر مہاتما بدھ کا دیوہیکل مجسمہ، جو بامیان افغانستان کے بعد چٹان میں تراشا گیا اہم مجسمہ ہے اور بہت قابل غور ہے۔ اسے دیکھنے کے لیے دور دور سے سیاح آتے ہیں۔ سوات میں قدیم دور کے محفوظ آثار میں قلعوں کے آثار بھی موجود ہیں، جو تصویراتی طور پر اہم پہاڑوں پر بنائے گئے تھے۔ ان سے قدیم ادھیانہ کو داخل ہونے والے راستوں کو کنٹرول کیا جاتا تھا۔ سوات نے مختلف ادوار میں مختلف اقوام کو اپنی طرف کھینچا اور یوں ہمیں تقریباً ہر دور کے آثار یہاں پہ بکثرت ملتے ہیں، یعنی کہ ایک مسلسل جاری رہنے والی ایک رچ اسٹریٹیگرافک اور آکیوپیشن سیکوینس یہاں موجود ہے، جو ابتدا سے چلتی ہے، یعنی کہ پالیولیتھک دور سے لے کر موجودہ زمانے تک، اور مشہور تاریخی ہستیوں کا یہاں آنا بھی ثابت شدہ ہے، جیسا کہ سکندر اعظم کا۔ اوڈیگرام گاؤں میں راجہ گیرا قلعہ کے نیچے پاکستان کی دوسری قدیم اور شمالی پاکستان کی قدیم ترین مسجد کے آثار ملے ہیں، جنہیں پہلی مرتبہ اٹلی کے آثار قدیمہ کے ماہرین نے 1985 میں دریافت کیا، جو محمود غزنوی دور 1045 سے 50 عیسوی میں ہندو شاہی دور کے آخری حکمران راجہ گیرا کو شکست دینے کے بعد تعمیر کیا گیا۔ خیبر پختونخوا میں بالعموم اور پھر سوات میں بالخصوص جو ہیریٹیج ٹورزم ہے، آرکیولوجیکل ٹورزم، وہ انٹرنیشنل سطح پر اپنی مثال نہیں رکھتا، اور صوبائی حکومت خیبر پختونخوا اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سوات بھی یہ کوششیں کر رہی ہے کہ جتنے بھی انٹرنیشنل ٹورسٹ آتے ہیں اور ان ہیریٹیج سائٹس کو وزٹ کرتے ہیں تو ان کو مکمل فول پروف سیکیورٹی پرووائڈ کی جائے گی۔ ساتھ ہی ساتھ ٹورسٹ فیسیلیٹیشن کے لیے ڈائریکٹریٹ آف آرکیولوجی کے جو میوزیم میں انچارج ہیں ان کو بھی ڈائریکشنز دی جا چکی ہے کہ ان کو سٹی ٹور بھی کرایا جائے، اور یہاں پر جو ہاسپٹیلٹی سیکٹر ہے ان کو بھی ڈائریکشنز دی گئی ہیں کہ انٹرنیشنل ٹورسٹ کو اٹریکٹ کرنے کے لیے ان کو ہاسپٹیلٹی سیکٹر، ہوٹلز، ریسٹورنٹس میں بھی میکسیمم فیسیلیٹیٹ کیا جائے۔ زندہ قومیں اپنے تاریخی اور تہذیبی ورثے کی حفاظت مقدم رکھتی ہیں۔ بحیثیت پاکستانی یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم اس عظیم اور قیمتی ورثے کو نہ صرف محفوظ رکھیں بلکہ اسے اپنے آنے والی نسلوں کو اچھی شکل میں حوالے کریں۔